अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ सामीन करम, मैं हूँ खुर्रम शाह एक और मौजू के साथ आपकी खिदमत में पेश हूँ। आज हम बात करेंगे अल्लामा मोहम्मद इकबाल की गज़ल पर। सामीन, आप जानते हैं कि गज़ल जो है वो नज़्म के लिहाज से एक अलहदा सिन्फ है। इसके हर शेर को अलग बरतना पड़ता है, उसकी हर तशरीह को अलग तरीके से उसके मफ़हूम को देखना पड़ता है। बहरहाल अल्लामा मोहम्मद इकबाल के अंदाज़ और उनके तख़य्युल से भी हम आगाह हैं कि अल्लामा इकबाल का तख़य्युल या वो जो ख़याल पेश करता है वो शायरी में, वो शेर हो, वो गज़ल हो या नज़्म का शेर हो, तो उसमें एक बड़ी जान होती है, उसमें एक जो है वो किरदार की अरफियत पाई जाती है। वो पेश करने वाला तख़य्युल जो पेश किया जाता है अल्लामा इकबाल की शायरी में, वो एक आला दर्जे का होता है। उसमें आशिक का किरदार हो उनकी गज़ल, उनके शेरों में, या कोई और ऐसा किरदार हो, तो वो अपने उरूज पर नज़र आएगा। वो हम उनकी शायरी को पढ़ते हुए इस गज़ल के ज़रिए अंदाज़ा लगाएंगे कि किस तरह अल्लामा इकबाल की शायरी में ही वही खुदी और वही इश्क की आला महराज हमें नज़र आएगी। तो आगाज़ करते हैं गज़ल का कि जिन्हें मैं ढूंढता था आसमानों में ज़मीनों में, वो निकले मेरे ज़ुल्मत खानाए दिल के मकीनों में। मतला है गज़ल का। तो एक दफ़ा मैं इसको रिदम के साथ पढ़ने की कोशिश करता हूँ ताकि इसके मुश्किल अल्फाज और आहंग जो है वो हमें दुरुस्त हो जाएं। उसके बाद एक एक शेर पर बात हम करेंगे कि जिन्हें मैं ढूंढता था आसमानों में ज़मीनों में, वो निकले मेरे ज़ुल्मत खानाए दिल के मकीनों में। कभी अपना भी नज़ारा किया है तूने ऐ मजनू, कि लैला की तरह तू खुद भी है महमल नशीनों में। महीने वसल के घड़ियों की सूरत उड़ते जाते हैं, मगर घड़ियां जुदाई की गुज़रती हैं महीनों में। मुझे रोकेगा तू ए ना खुदा क्या गर्क होने से, कि जिनको डूब ना हो डूब जाते हैं सफ़ीनों में। तो चार शेर मैंने पढ़े, इससे हमें आहंग या रिदम पता लग रहा है कि इस गज़ल को पढ़ने का क्या अंदाज़ है, क्या तरीका, क्या तौर है। जिन्हें मैं ढूंढता था आसमानों में ज़मीनों में, शायर किसी शख्स को ढूंढ रहे हैं, किसी लोगों को ढूंढ रहे हैं। आसमानों और ज़मीनों की वुसअतें छान बैठे हैं, मगर शायर कहते हैं कि वो आसमान और ज़मीन में वो मुझे नहीं मिले। तो जब मैंने अपने दिल की तरफ, ज़ुल्मत खानाए दिल, ये दिल के अंधेरे कमरे की तरफ तवज्जो की, तो मुझे नज़र आया कि वो जिन्हें मैं आसमानों और ज़मीनों की वुसअतों में तलाश करता रहा था, वो तो दरअसल मेरे दिल के इस अंधेरे खाने में बैठे हुए हैं, वो तो मेरे अंदर ही कहीं पोशीदा हैं। तो एक तरह ये इश्क हकीकी, इश्क मजाजी, दोनों पर ये शेर सादिक आता है। तो शायर ख़ुद कलामी कर रहे हैं, अपने आप से मुखातिब हैं और कह रहे हैं, हैरत की बात है कि मैं जिन्हें आसमानों ज़मीनों में तलाश करता रहा वो मेरे दिल के अंदर थे। तो कि जैसे तुझे देरो हरम में मैंने ढूंढा तू नहीं मिलता, मगर तशरीफ़ फरमा तुझको अपने दिल में देखा है। तो खुदा ताला जो है वो कहता है कि उसके बारे में कहा जाता है कि अल्लाह ताला ज़मीन और आसमान की वुसअतों में नहीं समा सकता, मगर एक मोमिन के दिल में समा जाता है। तो उस तरफ भी ये इशारा करता है ये शेर के आसमानों और ज़मीनों में न मिला, जबकि कहाँ पाया मैंने तुझे, अपने दिल के ज़ुल्मत खाना में पाया, अंधेर खाने में पाया। हज़रत अली करमुल्लाह वजहो का हवाले से मंसूब कौल है कि जिस शख्स ने अपने आप को पहचान लिया उसने रब को पहचान लिया। तो गोया रब को पहचानने के लिए ज़मीन और आसमान के बजाय अपने आप को पहचानना ज़रूरी है। जैसे ख्वाजा मीर दर्द कहते हैं, तसव्वुफ़ से भरपूर शेर है कि जग में आकर इधर उधर देखा, तू ही आया नज़र जिधर देखा। तो ये एक और इंतहा का शेर है। गज़ल जो दर्द हैं वो गज़ल के हवाले से सूफ़ी शायर हैं। बहरहाल आगे बढ़ते हैं, उम्मीद है मतला जो है उसका मफ़हूम वाज़ेह हो गया हम पर। तो दूसरे शेर में लैला मजनू की तलमीह पाई जाती है कि कभी अपना भी नज़ारा किया है तूने ए मजनू, कि लैला की तरह तू खुद भी है महमल नशीनों में। मजनू से मुखातिब है शायर कि ए मजनू, कभी अपना नज़ारा किया है, जैसे तू डूब कर लैला को देखता है, लैला को देखने की तरह तूने कभी अपने आप को भी देखा है। और अगर नहीं देखा और तू गौर करेगा, जब तू देखेगा कि लैला की तरह तू खुद भी है महमल नशीनों में। तो महमल नशीन, महमल कहते हैं ऊँट के ऊपर बैठने की जो डोली होती है, तो महमल नशीन उस डोली में बैठने वाला। तो लैला नाका, नाका ऊँटनी को कहते हैं, महमल नशीन, ये जब एक इस्तेमाल होंगे साथ साथ तो ये एक पूरी कहानी है लैला मजनू की, उस अरब पस मंज़र की। तो शायर कह रहा है कि ए मजनू, तूने तो कभी देखा ही नहीं है अपने आप को। तू जब अपने आप को गौर से देखेगा तो तू यहाँ सड़क पर नहीं खड़ा, रास्ते पर नहीं खड़ा और लैला ऊपर नहीं बैठी, बल्कि तू तो ऊपर बैठा है। यानी वो जो ऊपर लैला बैठी है वो लैला नहीं बैठी ऊँटनी के ऊपर, वो तू बैठा हुआ है।
गोया रांझा रांझा कर दी नी में आप पे रांझा हुई। तो इश्क में एक कैफियत ऐसी भी आती है कि जो है वो मैं तू हो जाता है, तो फ़र्क नहीं रहता। तो शायर जैसे कहता है कि यूं ही तन्हा बैठे बैठे गुम हो जाता हूँ, अब मैं अक्सर मैं नहीं रहता तुम हो जाता हूँ। तो यही कैफियत यहाँ भी हमें नज़र आती है कि यूं ही तन्हा बैठे बैठे गुम हो जाता। तो वो जो गुम होने की कैफियत है, वो तुम हो जाने की कैफियत है। शायर उसकी तरफ इशारा करवा रहे हैं मजनू को कह रहे हैं कि तू लैला के दीदार में महव है, तू अपने आप को देख। जैसे पहले शेर में कहा गया था कि अपने दिल की तरफ तवज्जो करने से मालिक मिल गया, वो मिल गया जो आसमानों और ज़मीनों में मैं तलाश कर रहा था। यहाँ भी जब मजनू अपनी तरफ देखेगा, अपने अंदरों की तरफ निगाह डालेगा, तो उसे लैला वहीं मिल जाएगी, उसे अपना आप वहीं मुयस्सर आ जाएगा। महीने वस्ल के घड़ियों की सूरत उड़ते जाते हैं, मगर घड़ियां जुदाई की गुजरती हैं महीनों में। तो एक रोमानवी, एक मोहब्बत से भरपूर शेर है, एक हिज्र विसाल को पेश करता हुआ शेर है। और शायर खुद कलामी करते हुए कहते हैं कि जब वस्ल नसीब होता है महबूब का, तो वो वस्ल के महीने, मुलाकात के महीने ऐसे गुजरते हैं जैसे घड़ियां, जैसे सेकंड गुजरते हैं, लम्हे गुजरते हैं। लेकिन जब महबूब की जुदाई दरपेश हो, जब महबूब दूर हो, तो मगर घड़ियां जुदाई की गुजरती हैं महीनों में। तो महबूब से दूरी का एक लम्हा एक महीना बन जाता है, जबकि उसकी कुर्बत, उसके पास होने की एक जो है एक महीना भी एक घड़ी लगती है। तो ये एक फितरत का कानून है। जब आप मनपसंद शख्स के साथ होते हैं, अपने पसंदीदा दोस्त के साथ होते हैं, वक्त गुजार रहे होते हैं, तो वक्त का एहसास नहीं होता। उसके बरक्स जब अपने पसंदीदा चीज़ों से इंसान को दूर कर दिया जाता है, तो उसके लिए वक्त गुजरने का एहसास ज़्यादा मुश्किल और ज़्यादा तवील हो जाता है। तो यहाँ भी ऐसा ही ख्याल है कि वस्ल के महीने जल्दी गुजर जाते हैं और जुदाई की घड़ियाँ महीने बन जाती हैं। इस पर मेरा अपना एक शेर है कि जब भी यार की कुर्बत अपने हिस्से आई, हमने एक सदी को भी एक लम्हा लिखा। तो यार की कुर्बत हिस्से आए तो एक सदी भी जो है वो एक लम्हा बन जाती है और गुजरने का इल्म ही नहीं होता। आगे बढ़ते हैं। शायर कहता है कि मुझे रोकेगा तू है ना खुदा क्या गर्क होने से, कि जिनको डूबना हो डूब जाते हैं सफीनों में। ना खुदा और सफ़ीना फिर आपस में तलाज़मा है, फिर सनत मरातुन नज़ीर का ताल्लुक़ है। ना खुदा कश्ती के मल्लाह से मुखातिब है शायर कि जहाज़ के कप्तान है, मेरे कश्ती के चलाने वाले, क्या तू मुझे डूबने से रोक सकता है? और जो डूबने वाले होते हैं वो तो कश्ती के अंदर भी डूब जाते हैं, उनको कश्ती से बाहर छलांग मारने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो उसको कह रहा है कि तू मुझे नहीं रोक सकता डूबने से। फिर ये डूबने वाली कैफियत गोया और ही कैफियत है। डूबने वाले किसी शख्स की, किसी महबूब शख्स की आंखों में भी डूब सकता है। अब यहाँ बड़ी उम्दा यानी इस्तेमाल है। कश्ती की आप शक्ल देखें तो वो भी एक आंख की तरह होती है। तो शायर कह रहा है कि सफ़ीनों में भी डूबने वाले डूब जाते हैं, कश्ती के अंदर भी डूब जाते हैं, तो मुझे डूबने से कोई नहीं रोक सकता। जैसे वो अहमद नदीम कासमी का शेर है कि कौन कहता है कि मौत आई तो मर जाऊंगा, मैं तो दरिया हूँ समंदर में उतर जाऊंगा। तो बहरहाल कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका मौत भी रास्ता नहीं रोक सकती, जिनको डूबने से वो चाहें तो कोई भी नहीं रोक सकता। डूबने वाले चुल्लू भर पानी में भी डूब मरते हैं, शर्म से भी डूब मरते हैं। तो यहाँ शायर इसी चीज़ का, इसी दर्स का इजहार कर रहे हैं कि जो डूबने वाले होते हैं उनको डूबने से कोई नहीं रोक सकता। जला सकती है शम्अ कुश्ता को मौजे नफस उनकी, इलाही क्या छुपा होता है अहले दिल के सीनों में। शम्अ कुश्ता को मौजे नफस जला सकती है। मौजे नफस एक फूंक, यानी एक फूंक मारेंगे, फू करेंगे, और शम्अ कुश्ता बुझती हुई शम्मा, बुरी हाल शम्मा, बुरा हाल दिया जिसका हाल ही अच्छा नहीं है। तो वो लोग जब एक फूंक मारते हैं तो वो एक फूंक, एक मौजे नफस बुझती हुई दिए को जला देती है। किन की फूंक? इलाही क्या छुपा होता है अहले दिल के सीनों में। दिल वालों की फूंक, जो लोग दिल रखते हैं, जो लोग जिगर रखते हैं, हौसला रखते हैं, एक किरदार रखते हैं, उनके बारे में कहा जा रहा है। वो जिन्हें मर्द मोमिन कहा जा सकता है, वो जिन्हें वो शाहीन की सिफ़ात वाला इंसान कहा जा सकता है। शायर उनके बारे में कहता है कि ये अल्लाह वाले लोग, ये आशिक सादिक लोग जब फूंक मारते हैं तो फूंक मारने से दिए बुझते हैं, लेकिन इनकी फूंक क्या करती है, वो बुझे हुए दियों को जला देती है। तो शायर हैरान है कि इनके सीनों में अल्लाह ने क्या छुपाया हुआ है। तो उनके सीनों में बहुत कुछ होता है। उनके सीनों में वो अल्लाह की मोहब्बत होती है, अल्लाह का खौफ होता है, उनके सीनों में इंसानियत का दर्द पाया जाता है। इसलिए अल्लाह ताला उनको करिश्मे अता कर देता है कि उनकी फूंक से मुर्दे
جو ہے وہ زندہ اٹھ کھڑے ہوتے ہیں. حضرت عیسیٰ کی طرف بھی اشارہ ہے. تو حضرت عیسیٰ کی پھونک میں آخر کیا کمال تھا؟ ان کے سینے میں کیا جل رہا تھا کہ وہ پھونک مارتے اور مردے کھڑے ہو جاتے تھے؟ تو ان کے سینوں میں اصل میں وہی عشق الہی تھا. اقبال خود اسی حوالے سے کہتے ہیں کہ انوکھی وضع ہے سارے زمانے سے نرالے ہیں، یہ عاشق کون سی بستی کے یارب رہنے والے ہیں. تو ان کے کارنامے ہی جدا ہیں. یہ جو ہیں وہ بجھے دیے جلا دیتے ہیں، یہ جو ہے وہ بگڑی قسمتیں بنا دیتے ہیں. آگے چلتے ہیں. آگے خرقہ پوشوں کے بارے شاعر جو ہے وہ شعر میں اظہار کر رہا ہے. خرقہ پوش، گدڑی اوڑھنے والے، پرانی چادریں اوڑھنے والے، فقیر، درویش. نہ پوچھن خرقہ پوشوں کی ارادت ہو تو دیکھ ان کو، یدے بیضا لیے بیٹھے ہیں اپنی آستینوں میں. یدے بیضا لیے بیٹھے ہیں اپنی، کہ ان فقیروں کو دیکھنے کی اگر ارادت، کوئی خواہش، کوئی چاہت ہے تمہاری تو مجھ سے نہ پوچھ. شاعر کہتا ہے کہ مجھ سے کیا پوچھتے ہو؟ میں تمہیں فقیروں کے بارے میں، درویشوں کے بارے میں، بابوں کے بارے میں کیا بتاؤں؟ تمہیں اگر شوق ہے تو خود جا کر دیکھو. ید بیضا لیے بیٹھے ہیں اپنی آستینوں میں. انہوں نے اپنے قمیضوں میں اپنے روشن ہاتھ چھپائے ہوئے ہیں. تو ید بیضا اب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تلمیح ہے، جیسے پچھلے شعر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پھونک کی تلمیح تھی، تو یہاں موسیٰ کے روشن ہاتھ کی تلمیح ہے. میں نے آپ کو آغاز میں بتایا تھا کہ علامہ اقبال کی جو غزل بھی ہے، اگر غزل کے شعروں میں بھی ایک مکمل عشق اور مکمل جو ہے وہ کردار جو ہے وہ پیش کیا گیا ہے. تو مثالیں عیسیٰ کی آئیں گی، موسیٰ کی آئیں گی، بہادروں کی آئیں گی، عاشقوں کی آئیں گی، اللہ والوں کی آئیں گی. تو یہ کردار ہے غزل کا، تخیل ہے علامہ اقبال کی. ان کا اصل تخیل نظم ہو یا غزل اسی طرح پیش آتا ہے. تو یہ مرد مومن ہے سارے. تو اقبال اللہ والوں کے بارے کہہ رہا ہے کہ مجھ سے مت پوچھو، بلکہ خود جا کر دیکھو تو تمہیں ان کے روشن ہاتھ نظر آئیں گے، جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ہاتھ روشن ہو جاتا تھا. تو ید بیضا روشن ہاتھ اس سے مراد ہے. اقبال کا اپنا ہی ایک شعر ہے کہ تمنا درد دل کی ہو تو کر خدمت فقیروں کی، نہیں ملتا یہ گوہر بادشاہوں کے خزینوں میں. کہ درد دل کی دولت تو فقیروں سے ملتی ہے، یہ بادشاہوں سے نہیں ملتی. آگے چلتے ہیں. محبت کے حوالے سے ایک شعر ہے کہ محبت کے لیے دل ڈھونڈ کوئی ٹوٹنے والا، یہ وہ میں ہے جسے رکھتے ہیں نازک آبگینوں میں. آبگینہ کہتے ہیں پانی کا برتن، کوئی نازک شیشے کا برتن جس میں شراب وغیرہ ڈالی جاتی ہے. تو شاعر کہتا ہے، مثال دے رہا ہے، کہتا ہے محبت کے لیے ٹوٹنے والا دل ڈھونڈ. اگر محبت کرنی ہے تو ایسے شخص سے کر جو نرم دل ہو، کیونکہ یہ محبت کی شراب ایسی شراب ہے، یہ وہ میں ہے جسے نازک برتنوں میں رکھتے ہیں. آپ نے دیکھا، اندازہ لگایا ہوگا کہ شراب جب پی جاتی ہے عام طور پر محفلوں میں، ہم مختلف کلپس میں، موویز میں دیکھتے ہیں، تو اس میں وہ بڑے نازک اور خوبصورت پیالے ہوتے ہیں، کانچ کے پتلے پتلے برتن ہوتے ہیں. تو شاعر اسی چیز کا اظہار یہاں کر رہا ہے. کہتا ہے جس طرح قیمتی شراب کو نازک برتنوں میں استعمال کیا جاتا ہے، ایسے ہی محبت کو نرم دل لوگوں کو، جو جلدی ٹوٹ جانے والے دل ہوتے ہیں، ان کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. اب جلدی ٹوٹ جانے والے دل سے محبت کرنے کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جتنی جلدی ٹوٹتا ہے اتنی جلدی وہ جڑ بھی جاتا ہے، وہ راضی بھی ہو جاتا ہے. ایسا شخص جو جلدی خفا ہونے والا ہوتا ہے وہ نرم دل شخص ہوتا ہے. اس کے برعکس سنگ دل شخص جو ہے وہ اپنے جذبات اور کیفیات کا اظہار اتنی آسانی سے نہیں کرتا. جیسے عبدالحمید عدم کہتے ہیں کہ عدم خلوص کے بندوں میں ایک خامی ہے، ستم ظریف بڑے جلد باز ہوتے ہیں. تو یہ والے لوگ، خلوص والے لوگ ذرا جلد باز ہوتے ہیں، ذرا جلدی خفا ہونے والے ہوتے ہیں، جلدی راز. تو شاعر بھی کہہ رہا ہے کہ محبت کرنی ہو تو ایسا ہی دل ڈھونڈ جو جلدی ٹوٹ جاتا ہو، جو جلدی جڑ جاتا ہو، جو جلدی خفا ہو جاتا ہو. تو سنگ دلوں سے محبت کرنے سے شاعر منع کر رہے ہیں. آگے ایک اور خوبصورت شعر ہے کہ نمایاں ہو کہ دکھلا دے کبھی ان کو جمال اپنا، بہت مدت سے چرچے ہیں تیرے باریک بینوں میں. باریک بینوں میں، کیڑے نکالنے والوں میں، باریکیاں دیکھنے والوں میں، فلسفیوں کے بارے کہا جا رہا ہے. تو وہ کہہ رہا ہے کہ وہ جو باریک بین ہیں، وہ جو نقطہ دان لوگ ہیں، وہ بہت مدت سے تیرے بارے میں چرچے کر رہے ہیں، تیری باتیں کر رہے ہیں. تو اب بہتر ہے کہ تو نمایاں ہو جا، سامنے آ جا، کھل کے آ اور ان کو اپنا حسن دکھا دے. اب ایک شعر ہے کہ وہ کسی طرح بھی اس کے بارے کہا جا سکتا ہے. عشق مجازی پر بھی کسی شخص کے بارے میں بھی یہ شعر صادق آ سکتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ذات پر بھی یہ شعر صادق آتا ہے. تو ہم اقبال کو جانتے ہیں، سمجھتے ہیں، اس لیے ہم پہلا اس کا جو پس منظر ہے وہ اللہ تعالیٰ کی محبت کو ہی ہم پیش کریں گے کہ
کہ اللہ تعالیٰ کو کہہ رہا ہے کہ بہت عرصہ ہو گیا ہے یہ فلسفی، یہ سائنسدان، یہ الہیات کے ماہر، دوسرے شعبوں کے لوگ، یہ سب تیرا نام لیتے ہیں، تیری باتیں کرتے ہیں، تو بہتر ہے کہ تو ظاہر ہو جا، تو ظاہر ہو اور اپنا حسن ایک دفعہ ان کو دکھا دے، تاکہ یہ چرچے، یہ بحثیں جو ہیں وہ کسی طرح اپنے انجام کو پہنچیں۔ تو یہ انجام کو نہیں پہنچ سکتی کیونکہ اللہ نمایاں ہو کر اپنا جمال نہیں دکھا سکتا۔ تو شاعر کہتا ہے کہ فلسفی کو بحث کے اندر خدا ملتا نہیں، ڈور کو سلجھا رہا ہے اور سرا ملتا نہیں۔ تو یہ کچھ سرے ایسے ہیں جو بحثیں الجھی ہی رہیں گی۔ بہرحال یہ چرچے رہیں گے، محبوب کے چرچے ہر شاعر کی شاعری کا موضوع ہے۔ جیسے ابن انشا کہتے ہیں کہ کل 14ویں کی رات تھی، شب بھر رہا چرچا تیرا، کچھ نے کہا یہ چاند ہے، کچھ نے کہا چہرہ تیرا۔ بہرحال تو شاعر نمایاں ہو کر اپنا جمال دکھلانے کا اپنے محبوب کو دعوت دے رہے ہیں تاکہ فلسفیوں کے، گفتگو کرنے والوں کے منہ بند ہوں۔ اگلا شعر ہے محبت میں ادب کے حوالے سے کہ خاموش دل بھری محفل میں چلانا نہیں اچھا، ادب پہلا قرینہ ہے محبت کے قرینوں میں۔ اپنے دل کو مخاطب کر رہے ہیں شاعر کہ چپ ہو جائے میرے دل، اے میرے گستاخ دل، بالکل خاموش ہو جا، تجھے تو ادب کے اصول ہی نہیں پتہ، ادب کے قرینے ہی نہیں پتہ، ٹھیک ہے، معذرت، محبت کا اصول اور محبت کے قرینے تجھے نہیں پتہ، تجھے محبت کرنے کے ادب آداب نہیں پتہ، تو محبت کیسے کی جاتی ہے؟ تو اس کا سب سے پہلا اور بنیادی سبق ادب کرنا ہے۔ محبت کا پہلا سبق، پہلا قرینہ، پہلا اصول کیا ہے؟ رسپیکٹ، ادب کرنا ہے اپنے محبوب کا، کہ کسی طرح اس پر آنچ نہ آئے، کسی طرح اس کی بے عزتی ہونے کا خدشہ نہ ہو۔ تو یہ عاشق جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اقبال کا عاشق جو ہے وہ بڑے معیار کا عاشق ہے، وہ مرد مومن والی اس کی کیفیات اور اس کی عادات ہیں۔ تو میر کا ایک شعر یاد آ رہا ہے کہ دور بیٹھا غبارے میر ان سے، عشق بن یہ ادب نہیں آتا۔ تو ادب آنا عشق میں یہ ضروری ہے، اور اقبال نے ہمیں درس دیا، ایک تو محبت کے لیے ٹوٹنے والا دل ڈھونڈو، اور دوسرا کہ محبت میں ادب جو ہے وہ پہلا اصول ہے۔ آپ اپنے محبوب کی اگر عزت نہیں کر سکتے تو آپ محبت بھی نہیں کر سکتے۔ آخری شعر ہے، مقطع ہے غزل کا، جس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کر رہے ہیں کہ برا سمجھوں انہیں مجھ سے تو ایسا ہو نہیں سکتا، کہ میں تو خود بھی ہوں اقبال اپنے نکتہ چینوں میں۔ اقبال اپنے آپ کو مخاطب کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ میں کسی اور کو برا سمجھوں، مجھ سے ایسا کبھی بھی نہیں ہو پائے گا۔ اور وہ کیوں نہیں ہو پائے گا؟ اس لیے نہیں ہو پائے گا کیونکہ میری ساری توجہ اپنی جانب ہے، میری انگلی اپنی جانب اٹھی ہوئی ہے، میں اپنے کیڑے نکال رہا ہوں، اپنے اوپر نکتہ چینی کر رہا ہوں، اپنے اوپر تنقید کرنے والا میں شخص ہوں۔ اور جو شخص اپنے اوپر نکتہ چینی کرتا ہے، تنقید کرتا ہے، اس کو کبھی دوسروں پر انگلی اٹھانے کی نوبت ہی نہیں آتی، اس کو موقع ہی نہیں ملتا کہ وہ کبھی دوسروں پر بھی تنقید کر سکے۔ تو اقبال تربیت کر رہے ہیں سب کی، ان کو کہہ رہے ہیں کہ دوسروں پر انگلیاں اٹھانے کے بجائے، دوسروں کی کجیاں اور پر خامیاں ڈھونڈنے کے بجائے اپنی خامی ڈھونڈو۔ اس لیے اقبال کہہ رہا ہے میں تو اپنی خامی ڈھونڈنے میں ایسا مست ہوں کہ مجھے دوسروں کی پریشانیاں، دوسروں کی خامیاں اور کجیاں نظر ہی نہیں آتی۔ تو لوگ ہر وقت ایسا ہی کرتے رہتے ہیں، دوسروں کی خامیاں ڈھونڈتے رہتے ہیں۔ اسی حوالے سے شکیب جلالی کہتے ہیں کہ برا نہ مانیے لوگوں کی عیب جوئی کا، انہیں تو دن کا بھی سایہ دکھائی دیتا ہے۔ تو لوگوں کی طرح نہ ہو جائیے، تو سراسر تنقید برائے تنقید کرنے والے نہ بن جائیے، بلکہ اقبال کا درس ہے کہ اپنی تنقید کرنے والے بنیں، اپنی پرواہ کریں، اپنی فکر کریں اور اپنی غلطیوں کو دور کرتے جائیں اور ایک بہترین انسان بننے کی طرف اپنا سفر جاری رکھیں۔ تو سامعین، ہم نے دیکھا کہ علامہ محمد اقبال کی غزل بھی علامہ اقبال کے انہی تخیل، انہی تصورات کو پیش کر رہی ہے، جس میں ایک بھرپور مرد کا کردار ہے، ایک جامع قسم کا ایک مرد مومن کا کردار ہے، ایک خوبیوں والے عاشق کا کردار ہے۔ تو بانگے درا سے یہ غزل لی گئی ہے، اختیار کی گئی ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ ہمیں کچھ نہ کچھ اس سے فائدہ ہوا ہوگا۔ اقبال کی شاعری ہمارے لیے بہت ضروری ہے، اس کی فہم حاصل کرنا۔ تو اپنا خیال رکھیے گا، ہمارا بھی خیال رکھیے گا، محبتیں تقسیم کرتے رہیے گا۔ اللہ حافظ۔